चाहने वालों का आज उसकी गली में धरना है, उसके चाहने वालों का आज उसकी गली में धरना है। यहीं पे रुक जाओ तो ठीक है, आगे जाके मरना है। उसके चाहने वालों का आज उसकी गली में धरना है, यहीं पे रुक जाओ तो ठीक है, आगे जाके मरना है। रूह किसी को सौंप आए हो तो ये जिस्म भी ले जाओ, वैसे भी मैंने इस क्या बात है, क्या बात है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तुझे भी साथ रखता और उसे भी अपना दीवाना बना लेता, तुझे भी साथ रखता और उसे भी अपना दीवाना बना लेता। अगर मैं चाहता तो दिल में कोई चोर दरवाजा बना लेता। मैं अपने ख्वाब पूरे करके खुश हूं, पर यह पछतावा नहीं जाता कि मुस्तकबिल बनाने से तो अच्छा था तुझे अपना बना लेता। वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया। घर में भी दिल नहीं लग रहा, काम पर भी नहीं जा रहा। जाने क्या खौफ है जो तुझे चूम कर भी नहीं जा रहा। घर में भी दिल नहीं लग रहा, काम पर भी नहीं जा रहा। जाने क्या खौफ है जो तुझे चूम कर भी नहीं जा रहा। रात के 3 बजने को हैं यार, ये कैसा महबूब है जो गले भी नहीं लग रहा और घर भी नहीं जा रहा। अब मजीद उससे ये रिश्ता नहीं रखा जाता जिससे एक शख्स का पर्दा नहीं रखा जाता। अब मजीद उससे ये रिश्ता नहीं रखा जाता जिससे एक शख्स का पर्दा नहीं रखा जाता। एक तो बस में नहीं तुझसे मोहब्बत न करूं, और फिर हाथ भी हल्का नहीं रखा जाता। एक तो बस में नहीं तुझसे मोहब्बत न करूं, और फिर हाथ भी हल्का नहीं रखा जाता। तू भी जल्दी जो मुर्शिद है, तू भी कब मेरे मुताबिक मुझे दुख दे पाया। किसने भरना था ये पैमाना अगर खाली था। तू भी कब मेरे मुताबिक मुझे दुख दे पाया। किसने भरना था ये पैमाना अगर खाली था। एक दुख ये कि तू मिलने नहीं आया मुझसे, एक दुख ये है कि उस दिन मेरा घर खाली था। एक और शेर सुनिए के, और सुनिए। ये दुख अलग है कि उससे मैं दूर हो रहा हूँ, ये गम जुदा है वो खुद मुझे दूर कर रहा है। ये दुख अलग है कि उससे मैं दूर हो रहा हूँ, ये गम जुदा है वो खुद मुझे दूर कर रहा है। तेरे बिछड़ने पे लिख रहा हूँ मैं ताज़ा गज़लें, ये तेरा गम है जो मुझको मशहूर कर रहा है। तेरे बिछड़ने पे लिख रहा हूँ मैं ताज़ा गज़लें, ये तेरा गम है जो मुझको मशहूर कर रहा है। मुझसे मत पूछो कि मुझको और क्या क्या याद है, मुझसे मत पूछो कि मुझको और क्या क्या याद है। वो मेरे नजदीक आया था बस इतना याद है। मुझसे मत पूछो कि मुझको और क्या क्या याद है, वो मेरे नजदीक आया था बस इतना याद है। यूं तो दश्ते दिल में कितनों ने कदम रखे, मगर भूल जाने पर भी एक नक्शे कफे पा याद है। शेर देखिए कि उस बदन की घाटियां तक नक्श हैं दिल पर मेरे, उस बदन की घाटियां तक नक्श हैं दिल पर मेरे। को सारों से समंदर तक वो दरिया याद है। और शेर देखिए कि मुझसे वो काफिर मुसलमान तो ना हो पाया कभी, मुझसे वो काफिर मुसलमान तो ना हो पाया कभी, लेकिन उसको तर्जमे के साथ कलमा याद है। बहुत शुक्रिया। मुझसे वो काफिर मुसलमान तो ना हो पाया कभी, लेकिन उसको तर्जमे के साथ कलमा याद है। उसी ने दुश्मनों को बाखबर रखा हुआ है, ये तूने जिसको अपना कह के घर रखा हुआ है। उसी ने दुश्मनों को बाखबर रखा हुआ है, ये तूने जिसको अपना कह के घर रखा हुआ है। मैं पागल तो नहीं जो उससे मैं तनख्वाह मांगूं, मैं पागल तो नहीं जो उससे मैं तनख्वाह मांगूं, यही काफी है उसने काम पर रखा हुआ। मैं पागल तो नहीं कि उससे मैं तनख्वाह मांगूं, यही काफी है उसने काम पर रखा हुआ है। मेरे कांधे पे सर रहने नहीं देगा किसी दिन, यही जिसने मेरे कांधे पे सर रखा हुआ। मेरे कांधे पे सर रहने नहीं देगा किसी दिन, यही जिसने मेरे कांधे पे सर रखा हुआ है। ये मैंने कब कहा कि मेरे हक में फैसला करे, अगर वो मुझसे खुश नहीं है तो मुझे जुदा करे।
میں اس کے ساتھ جس طرح گزارتا ہوں زندگی اسے تو چاہیے کہ میرا شکریہ ادا کرے. شعر دیکھیے کہ بنا چکا ہوں میں محبتوں کے درد کی دوا, اگر کسی کو چاہیے تو مجھ سے رابطہ کرے. بنا چکا ہوں میں محبتوں کے درد کی دوا, اگر کسی کو چاہیے تو مجھ سے رابطہ کرے. شعر کہ میری دعا ہے اور ایک طرح سے بد دعا بھی ہے, میری دعا ہے اور ایک طرح سے بد دعا بھی ہے, خدا تمہیں تمہارے جیسی بیٹیاں عطا کر. میری دعا ہے اور ایک طرح سے بد دعا بھی ہے, خدا تمہیں تمہارے جیسی بیٹیاں عطا کرے. میں سناتا ہوں ایک نظم ہے, ہم ملیں گے کہیں. ہاں وہ میں اینڈ پہ کچھ سناؤں گا. ہم ملیں گے کہیں, ہم ملیں گے کہیں اجنبی شہر کی خواب ہوتی ہوئی شاہراہوں پہ اور شاہراہوں پہ پھیلی ہوئی دھوپ میں. ایک دن ہم کہیں ساتھ ہوں گے وقت کی آندھیوں سے اٹی ساتوں پر سے مٹی ہٹاتے ہوئے, ایک ہی جیسے آنسو بہاتے ہوئے. ہم ملیں گے گھنے جنگلوں کی ہری گھاس پر اور کسی شاخ نازک پہ پڑتے ہوئے بوجھ داستانوں میں کھو جائیں گے. ہم صنوبر کے پیڑوں کے 9 کیلے پتوں سے صدیوں سے سوئے ہوئے دیوتاؤں کی آنکھیں چبو جائیں گے. ہم ملیں گے کہیں برف کے بازوؤں میں گھرے پربتوں پر بانجھ قبروں میں لیٹے ہوئے کوہ پیماؤں کی یاد میں نظم کہتے ہوئے جو پہاڑوں کی اولاد تھے اور انہیں وقت آنے پہ ماں باپ نے اپنی آغوش میں لے لیا. ہم ملیں گے کہیں شاہ سلیمان کے عرس میں حوض کی سیڑھیوں پر وضو کرنے والوں کے شفاف چہروں کے آگے سنگ مرمر سے آراستہ فرش پر پیر رکھتے ہوئے آہ بھرتے ہوئے اور درختوں کو منت کے دھاگوں سے آزاد کرتے ہوئے ہم ملیں گے. ہم ملیں گے کہیں روس کی داشتاؤں کی جھوٹی کہانی پہ آنکھوں میں حیرت سجائے ہوئے, شام لبنان بیروت کی نرگسیں چشموروں کی آمد کے نوحوں پہ ہنستے ہوئے, خونی قضیوں سے مفلوج البانیہ کے پہاڑی علاقوں میں مہمان بن کر ملیں گے. ہم ملیں گے کہیں نارمینڈی کے ساحل پہ آتے ہوئے اپنے گم گشتہ رستوں کی خاک سفر سے اٹی وردیوں کے نشان دیکھ کر, مراکز سے پلٹے ہوئے ایک جرنیل کی آخری بات پر مسکراتے ہوئے, ایک جہاں جنگ کی چوٹ کھاتے ہوئے ہم ملیں گے. ہم ملیں گے کہیں ایک مردہ زمانے کی خوش رنگ تہذیب میں جذب ہونے کے امکان میں, ایک پرانی عمارت کے پہلو میں اجڑے ہوئے لان میں اور اپنے اسیروں کی راہ دیکھتے 5 صدیوں سے ویران زندان میں. ہم ملیں گے تمناؤں کی چھتریوں کے تلے, خواہشوں کی ہواؤں کے بے باک بوسوں سے چھلنی بدن سونپنے کے لیے راستوں کو. ہم ملیں گے زمین سے نمودار ہوتے ہوئے 8ویں بر اعظم میں اڑتے ہوئے قالین پر. ہم ملیں گے کسی بار میں اپنی بقایا بچی عمر کی پائمالی کے جام ہاتھ میں لیں گے اور ایک ہی دھوپ میں چھاؤں میں ریت میں دشت میں شہر میں مسجدوں میں کلیسوں میں مندر میں محراب میں چرچ میں موسلا دھار بارش میں بازار میں خواب میں آگ میں گہرے پانی میں گلیوں میں جنگل میں اور آسمانوں میں کونوں مکان سے پرے غیر آباد سیارہ آرزو میں صدیوں سے خالی پڑی بینچ پر جہاں موت بھی ہم سے دستوں گریبان ہوگی تو بس 1-2 دن کی مہمان ہوگی.